अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सजाद और आप लोग देख रहे हो सजाद मलिक व्लॉग यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि आप अपने काले तीतर को कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका तीतर जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म है, वो हीट अप हुआ है, या आपका तीतर जो है वो ठंडा है। प्यारे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का बेसिक और एक बुनियादी टॉपिक यही है कि हम अपने तीतर को चेक कैसे कर सकते हैं कि वो इंतहाई गर्म है या वो ठंडा है। आपने बहुत सारी बातें सुन रखी होंगी कि काला तीतर जो होता है वो गर्म हो तो इस तरह की हरकत करता है, वो गर्म हो तो चोट कर सकता है, वो झंड कर सकता है, वो बहुत ज्यादा नोकबाजी करता है पिंजरे में, वो बहुत ज्यादा उछल कूद करता है, या वो जंप कल्टी करनी शुरू कर देता है, या वो बैके मारनी शुरू कर देता है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं इंशाल्लाह भरपूर कोशिश करूंगा कि मैं पूरी आपकी ये जो कंफ्यूजन आप लोगों ने ले रखी है या गलत वहम गुमान पाल रखा है वो मैं सारी इंशाल्लाह दूर करने की ज़रूर कोशिश करूंगा। प्यारे दोस्तों, होता क्या है कि कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें जो होती हैं इनके पीछे जो एक मकसद होता है वो यही होता है कि एक तीतर का हीट अप होना होता है या उसका अवर जो है वो गर्मैश की तरफ चले जाना होता है। लेकिन इन सारी चीज़ों को छोड़कर आज मैं आप लोगों को एक ऐसा बुनियादी सादा सा जो है वो टोटका बताने लगा हूँ जिससे हमारा एक नया या कोई अनाड़ी से अनाड़ी आदमी भी बिल्कुल आसानी से जज कर सकता है अपने काले तीतर को कि उसका तीतर जो है वो हीट अप है या उसका तीतर जो है वो ठंडा है। प्यारे दोस्तों, होता क्या है कि अगर आपका तीतर झंड कर गया है तो ये भी एक गर्म तीतर की अलामत कहीं न कहीं हो सकता है, या आपका तीतर जो है पिंजरे में जंप कल्टी या उछल कूद करता है तो इसका तल्लक भी कहीं न कहीं जाकर आपके तीतर के गर्म होने के साथ हो सकता है, या आपका तीतर जो है पिंजरे के अंदर बहुत ज्यादा भाग दौड़ करता है या बहुत ज्यादा वो नोकिंग करता है, नोकबाजी करता है, तो इसका तल्लक भी कहीं न कहीं जाकर हो सकता है इसके साथ कि आपका तीतर जो है वो गर्म है। या इसके अलावा एक और हरकत जो है वो तीतर करते हैं कि भाग भाग कर डोलियों के ऊपर चढ़ते हैं या गद्दी के ऊपर उसको जो है वो गद्दी को भी खोदने का अमल करते हैं। इस काम का भी कहीं ना कहीं तल्लक जाकर हो सकता है कि आपका तीतर जो है वो ओवर हीट अप है। लेकिन प्यारे दोस्तों, आप लोग क्या करते हो, आप लोग एक गलती कर जाते हो कि तीतर को जो चेक करना होता है ना, कि हम तीतर को कैसे चेक कर सकते हैं कि हमारा तीतर गर्म है या ठंडा है। तो मेरे भाई, गर्मैश जो होती है ना, हीट जो होती है वो आपके तीतर के जिस्म के अंदर होती है। ठीक है, ये बात आज आप लोगों ने इस वीडियो से ज़हन नशीन कर लेनी है। आज की इस पूरी वीडियो में जो एक गुर की बात है, जो आप लोगों के लिए समझने की बात है, वो ये है कि गर्मैश जो होती है या हीट जिसको बोलते हैं, वो हीट जो होती है वो आपके तीतर के जिस्म के अंदर, उसके पेट के अंदर होती है। ये बात आप लोगों ने ज़हन नशीन रखनी है। अच्छा, उसका आपने अंदाजा लगाना है तीतर की बीट से। ठीक है, अगर आपका तीतर ऐसी बीट कर रहा है, खुश किस्म की बीट कर रहा है, आधी सफ़ेद और आधी सब्ज, तो आपका तीतर जो है वो हीट अप नहीं है, 100% नहीं है। चाहे वो उछल कूद करता है, भाग दौड़ करता है, नोकिंग करता है, जंप कल्टी करता है, झंड में भी है, जो भी है, आपका तीतर जो है वो गर्मैश का शिकार नहीं है। ये बात आज आप लोगों को मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। और जब आपका तीतर हीट अप है वो तय वाली बीट करेगा। ठीक है, वो ऐसी बीट करेगा, वो पेचस नुमा बीट करेगा और वो नरम बीट करेगा। ठीक है, जैसे इंसानों को जून जुलाई में आकर हम लोगों को कभी बहुत ज्यादा गर्मी हो जाती है या हमारा मैदा जो है वो हीट अप कर जाता है, फौरन से क्या होता है, उसका जो असर होता है वो जाकर इंसान के पखाने के साथ हो जाता है। जैसे इंसानों को गर्मी हो, हम लोगों को गर्मी हो, तो हमें ज्यादा गर्मी या ज्यादा हीट अप होने की वजह से पेचस लग जाते हैं। इसी तरह आपका तीतर जो है वो पेचस करने शुरू कर देगा काले रंग के, और वो तय वाली बीट करेगा, पेचस करेगा। जैसे वो बीट करेगा वो नीचे तय बना लेगी, नीचे जम जाएगी। ऐसी बीट जो नरम होती है, जो पेचस नुमा होती है, जो तीतर बीट करता है और फौरन से नीचे गद्दी में जज़ब हो जाती है या जम जाती है, ऐसी बीट को कहते हैं तय वाली बीट। और जो आम बीटें होती हैं, जो मतलब एक सेहतमंद तीतर की बीटें होती हैं, वो मोती की तरह होती हैं, मनके की तरह होती हैं, वो आधी सफ़ेद होती हैं और आधी जो है वो सब्ज होती हैं। मिसाल, अगर आप इस चीज़ को, एक छोटी सी चीज़ को आप इग्नोर कर देते हो, तीतर की बीट को नहीं देखते हो, उसको जज आप लोग नहीं करते हो, और इसके अलावा जो आपका तीतर कोई भी हरकत कर रहा है उसको फिर आप इस चीज़ में ले लेते हो कि मेरा तीतर गर्म है या ठंडा है, फिर ठंडा होता है तो आप उसको गर्म करना शुरू कर देते हो, या आपको ये लगता है कि गर्म है तो उसको आप ठंडा करना शुरू कर देते हो।
پھر آپ تیتر کے ساتھ غلط کر رہے ہو، ایک چیز۔ اور دوسرے نمبر پر جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ہمیشہ ایک چیز ذہن نشین رکھنی ہے کہ کالا تیتر ایک ایسا پرندہ ہے جو کہ تھل اور صحرا کا پرندہ ہے، جو کہ گرم ترین علاقے میں پایا جانے والا پرندہ ہے، جو کہ ایک ایسا پرندہ ہے جو کہ گرمیوں میں آ کر مست ہوتا ہے، گرمیوں میں خوشی کا اظہار کرتا ہے، گرمیوں میں آ کر مستی میں لگتا ہے اور گرمی میں ہی آ کر بلائی کرنی شروع کرتا ہے۔ ایک چیز تو آپ نے یہ ذہن نشین کر لینی ہے کہ یہ گرمی کو پسند کرنے والا پرندہ ہے۔ گرمی ابھی تک نہیں آئی ہے، آج کل کا جو موسم چل رہا ہے، جو دن چل رہے ہیں، سوال نہیں پیدا ہوتا کہ آپ کا تیتر ان دنوں میں ہیٹ اپ ہو جائے۔ ہاں، اگر آپ کا تیتر ہیٹ اپ ہے تو اس کو آپ نے جج کرنا ہے اس کی بیٹ سے۔ باقی جو حرکتیں ہوتی ہیں، دیکھیں جمپ کلٹی ایک ایسی چیز ہے جو کہ ایک عام تیتر فالٹڈ تیتر کے اندر بھی پائی جا سکتی ہے، اور جھنڈ جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ ایک عام تیتر ٹھنڈے تیتر کے اندر بھی پائی جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ لازماً 100% اگر آپ کا تیتر جھنڈ کر گیا ہے تو وہ گرم ہونے کی وجہ سے کر گیا، وہ کسی اور وجہ سے بھی، اور بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں جن کی بنا پر کالے تیتر جھنڈ اور چوٹ کر سکتا ہے۔ مثال، اگر آپ تیتر کو ہاتھ میں پکڑتے ہو تو آپ کا تیتر جھنڈ کر سکتا ہے، اگر تیتروں کے نیچے آ کر وہ دب گیا ہے، کٹ گیا ہے، تو وہ پھر بھی جھنڈ کر سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ آ جاتی ہے نوک بازی۔ اگر آپ یہ سوچتے ہو کہ آپ کا تیتر خواہ مخواہ گرم ہے، وہ ایکسٹرا اوور ہیٹ اپ ہے جس کی وجہ سے زیادہ نوک بازی کر رہا ہے، تو نوک بازی کے بھی اور بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ اور یہ جو تنگی، تلخی، ہیٹ اپ ہونا، نوک بازی کرنا، جانٹ چوٹ اور کلٹی کرنا، یہ تیتر کے اندر دیکھیں کالا تیتر جو ہوتا ہے نا، یہ بنیادی طور پر ایک پنجرے کا قیدی پرندہ ہے، اور قید میں اس کو بہت سارے مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اور جب تیتر پنجرے میں کھڑا ہی تب ہوتا ہے جب وہ ایک سکون کی حالت میں ہوتا ہے، جب اس کو تھوڑی سی کوئی نہ کوئی ڈسٹربنس، کوئی نہ کوئی کنفیوژن جب پیش آ جاتی ہے، کوئی نہ کوئی ڈسٹربنس اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے، تو وہ یہی حرکتیں کرنی شروع کر دیتا ہے۔ باقی جتنی ساری حرکتیں بھی ہیں، دیکھیں اچھا ایک چیز اور ہے وہ میں آپ سے پہلے شیئر کرنا بھول گیا، اس میں ایک اور بڑا اہم پوائنٹ اور اہم نقطہ ہے کہ تیتر حلق مارنا شروع کر دیتا ہے۔ بہت سارے ہمارے شوقین بھائی جو ہوتے ہیں وہ یہ سمجھنا ذہن میں رکھ لیتے ہیں کہ ہمارا تیتر ہیٹ اپ ہے جس کی وجہ سے تیتر ہمارا حلق مار رہا ہے۔ بھائی تیتر جو ایک ڈرباز تیتر ہوتا ہے، جو اپنے اندر ایک خوف رکھتا ہے، اچانک سے وہ کوئی ایسی چیز دیکھ لیتا ہے یا کسی ایسے ماحول میں جا کر آپ اس کو اوپن کر دیتے ہو، رش کش والی یا بھیڑ والی جگہ یا بازار میں جہاں کا وہ عادی نہیں ہے، تو وہ خوف کے مارے بھی اچانک سے حلق مارنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ بھی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے کہ آپ کا تیتر گرم ہے جس کی وجہ سے وہ حلق مار رہا ہے۔ بھائی تیتر کو جب بھی مطلب جو بنیادی ساری 100 باتوں کی ایک بات، جب بھی آپ نے تیتر کو چیک کرنا ہے نا کہ آپ کا تیتر گرم ہے یا ٹھنڈا ہے، اس کا اندازہ آپ نے تیتر کی بیٹ سے لگانا ہے، دوسری حرکتوں سے آپ نے اندازہ نہیں لگانا۔ ایک ایسا تیتر جو کہ بگ کا عادی نہیں ہے، آپ اس کو بگ چڑھا کر رکھتے ہو تو اس کے اندر وہ تلخی کرنی شروع کر دیتا ہے، وہ نوکیں بھی کرتا ہے، جمپ کلٹی 100 طرح کے مسئلے مسائل کر سکتا ہے۔ اسی طرح اور بہت سارے مسئلے مسائل ہوتے ہیں جن وجوہات کی بنا پر آپ کا تیتر جھنڈ چوٹ بھی کر سکتا ہے، وہ کلٹی بھی کر سکتا ہے، وہ بہت زیادہ نوک بازی بھی کر سکتا ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ کا تیتر ایک بہت زیادہ نوک بازی کر رہا ہے، وہ بھی آج کل کے دنوں میں آپ یہ سمجھتے ہو کہ آپ کا تیتر ہیٹ اپ ہے، تو اس طرح نہیں ہے۔ پھر جب وہ ابھی سے زیادہ ہیٹ اپ ہے تو وہ جون جولائی میں جا کر کیسے موسم یا ٹمپریچر کو برداشت کرے گا؟ اور اوپر سے بات تو یہی ہے کہ کالا تیتر ہے ہی گرمی کا پرندہ۔ آج کی ویڈیو میں اتنی کی معلومات تھی، میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو جو آپ کے لیے بہت زیادہ پسندیدہ ویڈیو ثابت ہوگی۔ تو پیارے دوستو، آخر میں ہمیشہ کی طرح آپ سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بآسانی آپ کی موبائل سکرین تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔